आज की वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कि सियाचिन ग्लेशियर की खून जमा देने वाली सर्दी में पाकिस्तान के जवान किस तरह से सरवाइव करते हैं और मुल्क की जुग्राफियाई और नजरियाती सरहदों की हिफाजत के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर देते हैं। और इसके साथ ही हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से दुश्मन से ज्यादा मौसम जानलेवा होता है। और कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, कुछ अर्सा पहले मुझे काम के सिलसिले में आजाद कश्मीर में जाने का इत्तेफाक हुआ। रात का वक्त था और बर्फबारी शुरू हो गई। आप यकीन कीजिए कि ठंड इतनी ज्यादा थी कि होटल के रूम में हीटर चलाने के बावजूद भी मैं और मेरा दोस्त कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रहे थे। स्नोफॉल देखने के लिए मैंने जैसे ही अपने रूम की खिड़की का कर्टन हटाया तो मुझे कुछ ऐसा दिखाई दिया जिसने मुझे अंदर तक हिला कर रख दिया। नाज़रीन, मैंने देखा कि इतनी ठंड और भारी बर्फबारी में भी पाक फौज का एक जवान पूरी मुस्तैदी के साथ अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहा था। नाज़रीन, ये वही जवान हैं जो अपनी जान हथेली पर रखकर हमारी हिफाजत करते हैं। नाज़रीन, लेकिन क्या आप जानते हैं इसी पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी जगह भी है जहां पर हमारे जवान दुश्मन की गोलियों से नहीं बल्कि खून जमा देने वाली सर्दी में अपने वतन की, अपनी सरजमीन की हिफाजत करते हुए अपनी जानें निछावर करके शहादत के आला रुतबे पर फायज हो जाते हैं। जी हाँ नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के सियाचिन ग्लेशियर की। नाज़रीन, इस वक्त पहाड़ों पर बर्फबारी जारी है, लेकिन इस बर्फबारी में खून जमा देने वाली सर्दी और इसकी ठंडी हवाओं का असर मैदानी इलाकों तक पहुंच रहा है। और इन मैदानी इलाकों में हम गर्म लिहाफों के अंदर सुकून से सो रहे होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो -50 डिग्री पर हमारी हिफाजत कर रहे हैं। नाज़रीन, ला हासिल जंग और जंगली गुलाबों की सरजमीन सियाचिन ग्लेशियर। नाज़रीन, सियाचिन शायद दुनिया की सबसे मायूस कुन जगह है जहां पर आपको अपनी चारों जानिब सिर्फ बर्फ की चादर नजर आती है, जहां पर दूर दूर तक जिंदगी के कहीं पर कोई आसार नजर नहीं आते। लेकिन अपने मुल्क पर जान निछावर करने का जज्बा लिए हजारों फौजी जब सियाचिन ग्लेशियर पर जाते हैं तो वहां उनका मुकाबला दुश्मन की गोलियों की बजाय कुदरत से ज्यादा होता है। नाज़रीन, सियाचिन ग्लेशियर कराकोरम की बर्फीली चोटियों पर मौजूद 3 खरब मकाब फीट बर्फ से बना हुआ 47 मील लंबा और तकरीबन 20,000 फीट की बुलंदी से शुरू होने वाला बर्फ का वो जहान है जो कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी को छोड़कर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर है। यहाँ पर ड्यूटी सरंजाम देने वाले फौजियों के लिए रवायती तैयारी नाकाफी होती है। इस खित्ते में मौसम अपने साथ तमाम तर दुश्वारियां लेकर आता है और आम तौर पर मौसम गर्मा में वहां पर दर्जा हरारत -10 से -20 डिग्री तक रहता है, जबकि अक्टूबर से मार्च तक नाकाबिले यकीन हद तक गिर जाता है, यानी -50 तक चला जाता है। सर्दी के मौसम में बर्फानी तूफान और सर्द हवाओं के जखड़ 200 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलते हैं और अपने साथ औसतन 40 फीट तक बर्फबारी लेकर आते हैं। नाज़रीन, इस ग्लेशियर पर सालाना 8 माह तक बर्फबारी होती है और ऊंचाई की वजह से सिर्फ 30% तक ऑक्सीजन रह जाती है, जो कि वहां पर ड्यूटी सरंजाम देने वाले फौजियों के लिए सबसे कड़ा इम्तिहान होता है। सांस लेना, यानी वो चीज जिसे हम सबसे ज्यादा आसान समझते हैं, वही सियाचिन पर सबसे ज्यादा मुश्किल काम होता है। मैदानी इलाकों में या शहर में तो हम ये सोचते भी नहीं कि अगली सांस आएगी या नहीं, लेकिन यहाँ पर मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है। यहाँ पर आप लंबी सांस लेने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते और इतनी कम ऑक्सीजन में आराम करना भी इंतहाई मुश्किल होता है। सियाचिन पर ड्यूटी देने से पहले तमाम फौजी जवानों को मखसूस तैयारी से गुजरना पड़ता है, जहाँ पर उन्हें आर्मी के कोह पैमाई के स्कूल में तरबियत दी जाती है और सियाचिन की आबो हवा का आदी होने की तैयारी करवाई जाती है और कोशिश होती है कि कम ऑक्सीजन में फौजियों को सियाचिन पर काम करने का आदी बनाया जाए। नाज़रीन, सियाचिन पर ड्यूटी अंजाम देने वाले पाक फौज के जवान अपने कंधों पर 25 किलोग्राम तक वजन उठाकर इस मुश्किल तरीन महाज पर अपनी ड्यूटी सरंजाम देते हैं। इस सामान में ऑक्सीजन कनस्तर, बर्फानी कुल्हाड़ी, खुश्क खाना, रस्सियां, खास जुराबें और ग्लव्स शामिल होते हैं। इन फौजियों के लिए बर्फ पर चलने वाले मखसूस जूते ही सिर्फ 10 किलो वजनी होते हैं। नाज़रीन, सियाचिन पर काम करने वाले फौजियों को रफ्ता ब रफ्ता ऊंची चौकियों पर भेजा जाता है। आमतौर पर फौजी जवान एक चौकी पर 45 दिन तक ड्यूटी सरंजाम देते हैं।
جس کے بعد انہیں دوسری چوکی پر بھیج دیا جاتا ہے، لیکن سردی کے موسم میں ایسا کرنا کافی زیادہ دشوار ہوتا ہے کیونکہ برفانی طوفان اور تیز جھکڑ سے جان جانے کا کافی خدشہ ہوتا ہے۔ ناظرین، سیاچن کے محاذ پر وقت گزارنے کے بعد اس بات کا واضح اندازہ ہوتا ہے کہ ایک فوجی جو زندگی سیاچن پر گزارتا ہے اسے وہ تجربہ کسی اور محاذ پر نہیں مل سکتا۔ معمولی کام جس طرح سے دانت برش کرنا، باتھ روم جانا، شیو کرنا، یہ تمام چیزیں 18,000 فٹ کی بلندی پر کرنا جان جوکھوں سے کم نہیں ہوتا۔ -20 ڈگری کی سردی میں جلد پر ٹھنڈے پانی لگنے کا مطلب ہے فراسٹ بائٹ، اور ناظرین اس کا علاج صرف جلد کو کاٹ کر پھینکنا ہے۔ سیاچن گلیشیئر پر ایک اور بڑا چیلنج کھانے کا ہوتا ہے۔ راشن سال میں صرف ایک دفعہ ملتا ہے جسے برف میں سٹور کر دیا جاتا ہے، اور وہ کھانے اگر نہ ہی کھائے جائیں تو بہتر ہے۔ دوسری جانب کھانا بنانا ایک الگ امتحان ہوتا ہے کیونکہ اتنی اونچائی پر صرف دال گلانے میں اکثر 4 سے 5 گھنٹے لگتے ہیں۔ آپ سیاچن پر دشواری کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ جب اوپر جاتے ہیں تو تربیت میں بولا جاتا ہے کہ کم ہلو اور آکسیجن بچاؤ، لیکن دوسری جانب 19,000 یا 20,000 فٹ کی بلندی پر آپ ساکت نہیں بیٹھ سکتے کیونکہ اس قدر شدید سردی میں خون جم جانے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو اس میں جوان کریں تو کیا کریں؟ ناظرین، اس امتحان میں جسمانی بیماریوں کے علاوہ ایک اور مسئلہ ذہنی حالت کا بھی ہوتا ہے جس کا تذکرہ کم ہی کیا جاتا ہے۔ ناظرین، حال ہی میں 6 ماہ تک سیاچن پر ڈیوٹی کر کے واپس آنے والے ایک سپاہی نے میڈیا کو بتایا کہ انہیں وہاں پر سب سے زیادہ تکلیف تنہائی سے ہوئی تھی۔ ان کا بتانا ہے کہ میں نے 21,000 فٹ کی بلندی پر موجود چوکی پر 3 ماہ کا عرصہ گزارا اور میرے ساتھ وہاں پر مزید 8 ساتھی بھی تھے۔ اب ان 8 لوگوں کے ساتھ 24 گھنٹے اٹھنا بیٹھنا ایک ایسے خیمے میں کرتے ہیں جہاں پر بمشکل 4 لوگوں کی جگہ ہوتی ہے۔ آپ کے پاس کرنے کے لیے باتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، سیاچن پر جانے کے بعد اگر کسی فوجی جوان یا آفیسر کے اہل خانہ میں سے کسی کے ساتھ کوئی مس ہیپ ہو جاتا ہے تو پھر آپ واپس نہیں آ سکتے، بس افسوس کر سکتے ہیں یا رو کر دل کو ہلکا کر سکتے ہیں۔ ناظرین، تنہائی کے ایسے ماحول میں فوجی جوان اپنا وقت کیسے گزارتے ہیں، یہی سب سے مشکل کام ہے کہ دن کاٹیں تو کیسے کاٹیں۔ فوجیوں کے پاس لوڈو ہوتی ہے، تاش کے پتے ہوتے ہیں، کبھی ایک دوسرے کو گانے سنائے جاتے ہیں تو کبھی ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی مذاق کیا جاتا ہے یا پھر موبائل سے سیلفیاں لے لی جاتی ہیں۔ ناظرین، سیاچن کی چوکی پر کوئی بات پوشیدہ نہیں رہ سکتی۔ فوجی اپنے تمام راز اور خفیہ باتیں ایک دوسرے کو بتانے پر مجبور ہو جاتے ہیں کیونکہ وہاں پر کچھ اور کرنے کے لیے ہوتا ہی نہیں۔ البتہ کبھی کبھار ان فوجی جوانوں کو خوشیاں منانے کے مواقع ملتے ہیں جس سے وہ پوری طرح لطف اندوز ہوتے ہیں، جیسا کہ کرکٹ ٹیم کا میچ جیتنا وغیرہ، اور بس یہی چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں جن کے آسرے پر وہ اپنا وقت گزارتے ہیں۔ سارا دن انتہائی تنہائی کے عالم میں، خون جما دینے والی سردی میں چاروں طرف برف کی چادر کو دیکھنا اور ایک اندیکھے دشمن سے لڑنا کچھ اور نہیں، صرف دیوانگی ہے۔ ناظرین، گرم لحافوں میں بیٹھ کر ہم سیاچن گلیشیئر پر اس سردی میں فوجی جوانوں کی زندگی کا احاطہ نہیں کر سکتے جو کہ خون جما دینے والی سردی میں ہاتھوں میں گن پکڑے دشمن کو پیغام دیتا ہوا نظر آتا ہے کہ اس وطن کے بیٹے اپنے وطن کی سرزمین کی ایک ایک انچ کی حفاظت کے لیے اپنی جانیں نچھاور کرنے کے لیے تیار ہیں۔ خونے جگر دے کے نکھاریں گے رخ برگے گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ ناظرین، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔